वेलकम टू अनदर एपिसोड। आज हमारे स्टूडियोज में जो गेस्ट मौजूद है, शी इज वेरी इंस्पिरेशनल और आपने अपने सोशल मीडिया पे इनका चेहरा जरूर देखा हो। शी इज अ जर्नलिस्ट और ये डिफेंस और जियो पॉलिटिक्स के अंदर इनकी डोमेन है और उस बीट से जो है ये सहाफत करती हैं। ये सहाफत पढ़ाती भी रही हैं, स्कूल सेटअप भी करती रही हैं जर्नलिज्म के। बट ऑल ऑफ सडन एक फेम जो आया वो एक कैजुअल कॉन्वर्सेशन थी और वो इंडिया तक जो है ना वो फेम पहुंचते। आज जानने की कोशिश करते हैं कि ये जो वायरल होना है एक जर्नलिस्ट के लिए, काम करना इज मोर इम्पोर्टेंट। शी इज बीन डूइंग वर्क, फिनोमिनल वर्क फॉर अ वेरी लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम। पर ये जो वायरल मूवमेंट इनके पास आई, इसको इन्होंने किस तरीके से हैंडल किया? वर पीपल लाफिंग एट देम और विद देम? थैंक यू सो मच प्रिया फॉर कमिंग इन। मैंने आपको बता दिया कि तालीमी किसी अदारे के साथ जो है वो आप मुंसलिक थी, यू वर डूइंग देयर पीआर और उसके प्रोजेक्ट्स हैं वो आप बिल्कुल कर रही थी। अच्छा प्रिया, सिंस आप स्क्रीन पे अपीयर होने वाली पर्सनैलिटी है, सो फेमस होना इज नॉट समथिंग, कोई नई चीज नहीं है। पर एक वायरल मूवमेंट होती है और अगर आप वायरल अपनी ही डोमेन में हो, मतलब कि आप डिफेंस के ऊपर आपका कोई तजिया था या ऐसा कोई पॉडकास्ट या ऐसा कोई प्रोग्राम जो उसका क्लिप को निकल के बहुत वायरलिटी की तरफ जाए, तो दैट इज अ डिफरेंट थिंग। एक कैजुअल कॉन्वर्सेशन हो रही थी और आप डिफरेंट लोगों से मिलते हैं, कभी कुछ लोगों की एनर्जी आपके साथ मैच करती है और आप उनके साथ जो है ना रिलैक्स होते हैं। और ये पॉडकास्ट के जो फॉर्मेट्स हैं, यूजुअली कॉन्वर्सेशंस हैं इसके अंदर एक रिलैक्स फॉर्मेट में होती है। वो एक कॉन्वर्सेशन को आधा उठाया गया, पूरा पॉडकास्ट नहीं देखा गया, उस आधे को उठा के उसको वायरल किया गया। वायरल करने के बाद अपने मोनेटाइज चैनल्स के लिए डॉलरों की बारिश करने के लिए उसको नेगेटिवली यूज किया गया और उसको पहले से पे काट दिया और अलिफ और जो है बे काट के जेर जबर चेंज करके उसके मायने चेंज कर दिए। सो वर पीपल लाफिंग विद यू और यू फेल्ट कि यार ये भी कौम जो है ना, इनका इंटेलेक्चुअल लेवल वो नहीं है, दे आर ट्राइंग टू लाफ एट मी। Thanks a lot for an intellectual question and not जो मैं stupid questions generally आजकल सुन रही होती हूँ. So I'll be very honest. Number one, as I was doing geopolitics for almost 1.5 years, 1.5 साल तो हो गया मुझे. There is a difference. You see, आपकी जो अवाम होती है, ऑडियंस होती है, जियोपॉलिटिक्स अंग्रेजी में जब आप करते हैं तो वो who's who देखता है. ठीक है, वो आम इंसान नहीं देखता ना, उसको समझ आती है. There's a different niche. In my niche, I believe I did what nobody else has achieved so far. I got people from abroad. यहाँ तो लोग एक mindset बहुत मुख्तलिफ है. I was at Tajikistan last, United Nations का इवेंट था, दुशांबे वाटर कॉन्फ्रेंस. अब पॉइंट ये है कि मेरा स्टैंडर्ड काम का ये था कि मुझे यूनाइटेड नेशंस वालों ने और उनकी जो हुकूमत है उनकी तरफ से मिनिस्ट्री ने मुझे बुलाया. When I went there, obviously I represented Pakistan. मेरे सवालात का इंतजार किया जाता था और they were looking forward कि ये जब वापस पाकिस्तान जाएगी तो हमारा जो ये कल्चर है, हमारा जो एफर्ट है सारे में, she will do the needful. Now the thing is, I made my niche the who's who. ठीक है, जो देखने वाला है उस कंटेंट का, वो obviously intellectual भी है, उसका एक मकाम भी है जिंदगी में, तो वो नीश मेरी satisfied थी. वहां पे वायरल कभी भी आप नहीं हो सकते unless कि आप कोई न्यूज ब्रेक कर दें. और जिस स्पीड से मैं कोई बड़े चैनल तो नहीं हूं ना, not Al Jazeera, I am not BBC कि मैं न्यूज ब्रेक करूंगी and all that. That's not gonna happen. Speculations make you viral. ठीक है, अब मैं अचानक से कह दूं जी, ये जिस तरह भी इस वक्त चल रहा है सारा सीन, मैं कह दूं जी इसराइल ने अटैक कर दिया. Generally journalists do that, right? इसराइल ने अटैक कर दिया ईरान के ऊपर, मैं भी आपको कह दूं ऐसे वायरल जाएगा, लेकिन उसमें क्या है? चूरन है, झूठ, क्रेडिबिलिटी खत्म हो जाएगी. Credibility ends. So number one, the geopolitical things that I did so far, मेरी niche satisfied है और जो मैटर करते हैं लोग, उनको मैं बहुत पसंद हूँ. Now we come towards this viral moment. How I took it. मुझे अफसोस हुआ. Literally. अब मुझे लोग कहते हैं तुम अब फेमस हो गई हो, मैं कहा ये तो फेम चाहिए भी नहीं था. That's not me. अभी आप मुझे देख रहे हैं, काफी देर हो गई मुझे यहाँ बैठे हुए. I had to wait. You had another show and that's understandable. आपका काम है. इतनी देर में यहाँ बैठी हूँ, मैं इज्जत के साथ जरूर पेश आती हूँ, बट ना तो मैं ज्यादा मजाक करती हूँ, मैं तबीयत की सख्त ही हूँ, मैं ऐसी रहती हूँ. I think एक खातून को होना चाहिए तबीयत की. इस मुआशरे में आपको, and then even I don't bring religion, लेकिन इस्लाम में भी शायद यही हुक्म, यही है. So you told लहजे में एक सख्ती जो है, सख्ती होनी वो चाहिए, अनड्यू नॉनसेंस को आपसे दूर रखती है. स्पेशली जब आप काम कर रहे हैं. आपने एक प्रॉब्लम है ना पाकिस्तान में, इफ आई वेयर अ पर्टिकुलर अदर काइंड ऑफ ड्रेस तो आपका शो भी नहीं बिकेगा, कुछ भी नहीं चलेगा.
you know, تو obviously we are dressed, ہم میڈیا والی جو لڑکیاں ہیں, ہم میڈیا کو چھوڑے یونیورسٹیز میں بھی چلے جائیں, ہم ماحول بدل چکے ہیں, تو آپ کو ایک اپنا وہ دیکھنا ہوتا ہے لیول. خیر, this particular thing, it was conversational. Me and Adil Asif, ہم پہلے تو میں بیٹھی ان کے پاس, and I was very stiff, and he was like, Fariha, اچھا بات سنو, اچھا, you know, I was like, what? I was the way I was. Then we had, it was very kind of that guy, and I give him full credit کہ انہوں نے number one مجھے یہ feel کروایا کہ وہ ایک عزت والا بندہ ہے, and that if I talk to him, it's going to be just it's going to be fun. اس نے کہا be yourself, ٹھیک ہے, تو I was just being myself. اس کے اندر وہ مجھے اچھی طرح وہ, اب ایلیٹ میں نہیں ہوں, ایلیٹ وہ ہیں جو ہیں, میں نہیں ہوں, رائٹ, اور ان ایلیٹ پہ اوقات نہیں ہے, کسی کی جرت نہیں ہے کہ بات کرے. I'm not that elite. I am just upper middle class, اور رب کا شکر ہے for all that I have. ہماری کنورسیشن ہوئی, وہ میرے اوپر اٹیک کر رہے ہیں, تم یہ نہیں کرتی, both are pushing each other against the wall, giving each other. شروع میں نہیں کرتی, میری زندگی کا اصول ہے شروع نہیں کروں گی, لیکن ایپک میں کروں گی. کلائمیکس ادھر ہی ہوگا, اور اس کے بعد once I know I have put you where you belong, then I can leave. That is me. انہوں نے میرے اوپر الزامات کی بچھاڑ لگائی, میں نے ان کے اوپر لگائی, and it was fun. نہ وہ کوئی اس کے پیسے میں نے دینے ہیں, نہ اس نے میرے پیسے دینے ہیں. تو we had a very nice conversation, and we will continue having that conversation. However, اس میں سے دکھ کی بات یہ تھی کہ ایک پہلا سینٹینس, ایک درمیان کا سینٹینس, ایک تیسرا سینٹینس ہے. آپ نے کانٹیکسٹ چھوڑ دیا, آپ نے جو ایکچوئل بات تھی وہ چھوڑ دی, اس میں سے ایک چیز نکال لی. اس کے بعد آپ نے وہ باتیں, او مائی گاڈ یہ ہو گیا, او مائی گاڈ یہ ہو گیا. کیوں؟ آپ اس قابل نہیں تھے کہ آپ کا کنٹینٹ لوگ دیکھتے. ٹھیک ہے, میں تو چلتی پھرتی وائرل ہوں, you know what I mean. میں تو ایسی ہوں, ٹھیک ہے, میں بھی نکلوں گی, ہو سکتا ہے میں باہر کوئی حرکت کروں, ہنس پڑوں, میں تو ایسی ہوں. ابھی میں آ رہی تھی, so one of these persons like a family جا رہی تھی, تو انہوں نے اس طرح کر کے اشارہ کیا. اب کوئی اور ہوتا تو انہوں نے نہیں دیکھنا تھا, تو I knew کہ وہ پہچان رہے ہیں. میں نے شیشہ نیچے کیا, I was like, hi guys, بچے بھی تھے ساتھ, they were like, we love you Priya, we love you Priya. میرے لیے وہ میٹر کرتا. I was like, thank you. And they were like, ویڈیو بنا لے یار, تم لوگوں کے لیے تو ہے. Now the thing is, جن لوگوں نے اس کنٹینٹ کو بیچا, ان کی جلسی حسد سمجھ آتی ہے مجھے. ٹک ٹاک پہ بھائی مر رہے ہیں, کوئی موٹر سائیکل پہ پٹھا ہو رہا ہے, تو کوئی اس پہ وہ کیا پٹڑی کے اوپر لیٹ کے, you've been trying and you've not been able to get it. تم کچھ نہیں کر سکے ہو. اور ایک وہ رب کی ذات ہے, اس کی مرضی ہے. اس نے دیکھا کہ اس نے بہت محنت کی ہے, اس نے مجھے ریوارڈ کہیں نہ کہیں سے تو دینا تھا. تو ریوارڈ یہ ہے کہ آج سب سے زیادہ ٹرینڈنگ کون ہے؟ میں ہوں. In the face of those جنہوں نے کنٹینٹ میری وجہ سے بنا کے بیچا, پیسہ تو انہوں نے کمایا, میرے کسی پیج کے اوپر میری کوئی ریل نہیں لگی. So ایک ایسا ٹرینڈ سامنے آیا ہے کہ then they start laughing with you. The thing is, پاکستان کے اندر مائنڈ سیٹ مجھے سمجھ آ گئی. میں اس عوام کو سمجھنا چاہتی تھی. کیا مائنڈ سیٹ ہے؟ مائنڈ سیٹ آپ کے سامنے ہے باس. مردوں کا بتائیں. آپ کے سامنے ہے. میں بلا مشابہ ایجوکیٹ ہونا چاہ رہا ہوں. مردوں کا مائنڈ سیٹ آپ کے سامنے. میں نے ایک شو میں کہا, ایک لڑکی, ایک اسٹیٹمنٹ, یہ تمہاری اوقات ہے. That's you. ہاں, وہی میں نے, I will repeat it at your show. بہت مسئلہ ہے کسی کو کہ ان کا ایک پیارا کہیں پھنس چکا ہے, اسے بھی بھول گئے. ٹرینڈنگ پہ تو میں ہوں, ریپلیس کر دیا میں نے تمہارے پیارے کو. بس اتنی محبت تھی تمہاری, اتنی وفا ہے تم لوگوں میں, یہ ہو تم. Talking about India. اور آپ کو لگ رہا ہے کہ یہ زیادہ تر وہ جو پیارا پھنس چکا ہے اور پتہ نہیں کتنے دنوں سے, 100 دنوں سے وہ جیل میں ہے, یہ انہی کے واریئرز ہیں, کی بورڈ واریئرز. I would not say that. جو آپ کے پیچھے لگے ہوئے ہیں. I would not say that. کیونکہ آپ بڑی کھل کے جو ہے ان کی کاز کے, جو انہوں نے وہ ریڈ لائن کراس کی, and you have all the right to have an opinion. And everyone is entitled to their own opinion. اس میں کوئی برائی نہیں ہے. But you have an opinion کہ وہ جو انہوں نے ریڈ لائن کراس کی اور ملک کی سامیت کے لیے وہ ریڈ لائن کراس نہیں ہونے چاہیے. And I am very happy that you are confident enough کہ آپ اپنا موقف رکھتی ہیں. I am not blaming any particular person. I am not. But keyboard warriors. No. I will be very clear on that. I am not saying it is that particular faction who have done it. No, I never said that. What I am saying is, there is a social media trend. راک کوئی اور کرتا ہے سوشل میڈیا پہ, میں نہیں کرتی. میرا سوال یہ ہے, اب ٹرینڈنگ میں میں کیوں ہوں, ٹرینڈنگ میں وہ ذات کیوں نہیں ہے.
It does not mean کہ میں نے کسی ایک کو کہا کہ تم تھے. مجھے کیا پتا اس کے اندر باقی پارٹیوں کے بھی موجود ہوں. آگ لگانے کے لیے تو سب موجود ہوتے ہیں. میری with that particular طبقہ میں ان کے ساتھ سمپتی رکھتی ہوں. وہ یوتھ ہے میرے لوگ ہیں. جتنے بھی بغیرتیاں میرے ساتھ مار دیتے کوئی مسئلہ نہیں, میرے لوگ ہیں. I do not say it is them. It is not them. These are the actual انتشاریز. ان بچوں کے اوپر تو چلو ایک لیبل لگ گیا نا, یہ ایکچوئل جو اندر بغیرت ہے نا, I'm talking about them. یہ وہ بغیرت ہے جو آپ جن کو آپ نے ایکسپوز کر نظر آ رہا ہے. I would also like to add one more thing. انڈیا کی بات کرتے ہیں. مجھے انڈینز نے ایک سبق دیا, ایک ایسا سبق جو ساری زندگی میں نہیں بھولوں گی. اور اگین بلنٹ تو میں ہوں, بولڈ بھی میں بولتی ہوں. I'm a journalist, میرا کام. آئندہ کے بعد کبھی بھی ریل بنے گی نا, یا کوئی میں کنٹینٹ بولوں گی, ایون ایز اے ڈیفینس اینالسٹ, ایز آئی اسپیک فار مائی اون کنٹری, میں اپنے ملک کی بات کرتی ہوں, میں اپنی اسٹیبلشمنٹ کی بات کروں, یا میں ملٹری کی بات, میں نیوی کی بات کروں, میں ایئر فورس کی بات کروں, میں پولیٹیکل پارٹیز کو ٹارگٹ ضرور کر سکتی ہوں, میں اپنا موقف بھی ضرور بیان کروں گی, ٹھیک ہے, لیکن میں کبھی زندگی میں ہندوستان کے عام لوگوں کے اوپر کبھی اب اٹیک نہیں کروں گی. نیور. اٹس اے لیسن. لاسٹ میں نے ایک ریل کی تھی, میں نے نیچے لکھا, I can differ with the policies, I can differ with the governments, I can have a different patriotism, I am from a different country, but to the people of India, I am thankful. کیونکہ آپ کو بہت پیار ملا ہے. مجھے بہت پیار ملا. جب ادھر سے عرفی ہیں انہوں نے کیا, ایک اور لیڈی ہیں, بچپن میں ہم ان کو دیکھتے تھے, پیا بسنتی رے کاہے ستایا, سو مینی. انہوں نے اتنی محبت, میرا آپ انسٹا کھول کے دیکھ لیجئے, سوائے ان کی محبت کے I have nothing. اور یہاں پہ پاکستان میں بھی میں آپ کو ایک اور مزے کی نا, میرا کام ہے انالیسس کرنا. اس انالیسس میں میں نے دیکھا کہ مردوں نے کم گند مارا, عورتوں نے زیادہ کیا. پر ایک طرف آپ کہہ رہی ہیں کہ مردوں کی اصل چہرہ سامنے آ گیا, اور اب آپ ایک سٹیٹمنٹ جو ہے وہ دوسری دے رہی ہیں کہ اس میں خواتین لیٹر آن جو ہے, خواتین تو میں کہتی ہوں, ایک میں نے سنی تھی بات کہ عورت کی دشمن ہوتی ہے. اس دفعہ میں نے سیکھا, انالیسس کرنا میرا کام ہے. اگر یہ میں کسی کو اس طرح سے دیکھتی نا, میں نے کہنا تھا more power to you. ایٹ لیسٹ کوئی تو بولتی ہے. I think you were going into the comment section, اور جو بھی یہ memes شیمز بن رہی تھی, you were participating in the right sense کہ یار ہاں مزہ آ رہا ہے, enjoy کرو. We're happy. It's cool. بہت تھوڑی پاکستانی لڑکیاں, میں یہ نہیں کہہ رہی all, بہت تھوڑی پاکستانی لڑکیاں تھیں جنہوں نے واقعی میں مجھے سپورٹ کیا. اچھا, moving on, because since آپ کا جو کریئر ہے سیریس کریئر, سیریس پروفیشن, اور آپ جو بیٹ پہ ہیں نا, آپ شوبیز کی بیٹ پہ ہیں, بہت سارے صحافی ہیں جو شوبیز کی بیٹ کے اوپر بھی ہوتے ہیں, تو چلے پھر بھی اس کی کچھ سمجھ آ رہی تھی. آپ کے یہ جو وائرل موومنٹ ہے, اس نے آپ کے کریئر کو کس طریقے سے افیکٹ کیا, اینڈ ہاؤ آر دوز پیپل لوکنگ ایٹ یو آفٹر دس وائرل موومنٹ؟ آفٹر دس, اسے کہتے ہیں ویزیبلٹی. ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک ہے. جو مجھے نہیں جانتے تھے اب پوچھتے ہیں who is فریحہ فروخ. پہلے میں نا گوگل پر ڈھونڈتی تھی فریحہ فروخ, تھوڑی بہت مل جاتی تھی. انڈیا اگین, انڈین I don't remember exactly the magazine, انڈین میگزین نے سب سے پہلے چھاپا who is فریحہ فروخ, a defense analyst from Pakistan, the viral girl. آج پہچان مل گئی ہے مجھے. Maybe now you see me on some international channel, maybe it is not here, maybe it is somewhere else. اللہ کرے. So eventually کیا ہوا, وہ میں کہتی ہوتی تھی اکثر, میں قدم غلط بھی رکھتی ہوں تو وہ سیدھا کر دیتا ہے. وہ کا مطلب کوئی جرنیل یا بڑا آدمی نہیں ہے, وہ کا مطلب اس کی ذات ہے. سو اٹ کیم آؤٹ ویری پازیٹیو. سیکنڈلی, لوگوں کی مسکنسیپشن ہے کہ جی اگر آپ ایک جرنلسٹ ہیں تو آپ کو ہر وقت جو ہے فراؤن لائنز بنا کے کر کے شکل بنا کے, پلیز دیٹس ناٹ ہاؤ اٹ ورکس. ایک آپ کی پروفیشنل لائف ہے, ایک آپ کی پرسنل لائف ہے. جب کیمرہ آن ہوتا ہے اور اگر کنٹینٹ میرا ہے کہ جی آج فلانے کے خلاف بولنا ہے, میری ٹون مختلف ہوگی. اگر میں نے کنٹینٹ یہ بنانا ہے کہ آج میں ایک فار ایگزامپل کسی عورت کے اوپر ظلم یا بچے پہ ظلم ہوا ہے, تب میرا چہرہ اور ہوگا. ایسے ہی ہے نا, اگر فار ایگزامپل میں نے آج CDF, he is my favorite, میں نے ان کی تعریف کرنی ہے تو میرا جو مرال ہے وہ اور ہوگا, میری شکل اور ہوگی. ایسے ہی ہوتا ہے نا. Your personal life, your private life,
is different and your work is And I different. think ہم یہ غلط کرتے ہیں کہ جب ہم ایک ہی فریم سے ساری چیزیں دیکھتے ہیں نا, everyone is wearing a lens. آپ نے ایک ہیٹ پہنی ہوئی ہے, you're a journalist, that is what you do for your living. Yes. پر اس کے علاوہ وہ 8 گھنٹے 9 گھنٹے یا وہ 2-4 گھنٹے کے جو آپ پروگرام کرتے ہیں, اس کے علاوہ یو ہے لائف جس کے اندر آپ اسپورٹس بھی کرتے ہوں گے, آپ کی پرسنالٹی ہوگی, آپ کو میوزک پسند ہوگا یا نہیں پسند ہوگا. سو آئی تھنک اس پہ لیبل کرنا جو ہے, دس از آور سوسائٹی پرابلم کہ ہم چیزوں کو بہت جلدی لیبل کر دیتے ہیں. جسٹن ٹروڈو entertainer, yeah, Indian jo I keep forgetting names, the CM, actor, yeah. Now the things have changed. کس نے کہا کہ ایک انسان, اس نے باڈی بلڈنگ پوری دنیا کے اندر جو ہے نا وہ کام کی, then he was a governor. ممدانی, rapper, yeah. Now the thing is, ایک انسان کو آپ لوگ تو جو ٹیلنٹڈ لوگ ہیں اتنے آپ اچھے ہیں کہ برین ڈرین ہے آپ کا, پوائنٹ ہے نا. ایک انسان ملٹیپل کام کیوں نہیں کر سکتا؟ تو جو آج ہمارے 2 بھائی پھنسے ہوئے ہیں, ایک جواد احمد صاحب ہیں جو سنگنگ کرتے تھے اور وہ انہوں نے پولیٹیکل پارٹی بنا لی, اور ایک میرے بڑے ہی عزیز دوست ہمارے جرنلسٹ ہیں اور انہوں نے پولیٹیکل پارٹی بنا لی, اور وہ کس طریقے سے جو ہے نا وہ کرٹیسائز کیا جا رہا ہے. ہاؤ ڈو یو لک ایٹ دیٹ کہ ان کو وہ ونڈو دینی چاہیے, گنجائش دینی چاہیے کہ سیاست میں آ کے یہ پرسو کر پائیں؟ دیکھیے, جواد صاحب کو تو میں پرسنلی ملی, میں نے انٹرویو کیا. I found him a very nice man. اچھا, بہت نظر میں حیا, اچھا آدمی, اچھا واقعی میں بھلا چاہتا ہے لوگوں کا. یہ تو آن ریکارڈ. اینگر ایشوز نہیں ہیں ان کو؟ کون سا اینگر ایشو؟ میرا ان کے ساتھ آپ ضرور دیکھیے گا پوڈ کاسٹ. He was so respectful. آپ نے زیادہ تر ان کے مردوں کے ساتھ انٹرویو دیکھے ہیں, رائٹ؟ وہ میرے پاس اس وقت آئے جب یہ والا چیز جو تھا اٹ ہیڈ بیکم ویری ہائی لائٹڈ. نمبر 1 اس بندے کا ظرف تھا اس وقت ابھی تو سب پوڈ کاسٹ میں بلا رہے ہیں, اس ٹائم سارے مجھ سے بھاگ رہے تھے کہ اس کے ساتھ بات کی تو پتہ نہیں کیا ہی ہو جائے گا. وہ اس ٹائم پہ آئے, میں نے ان کے ساتھ بات کی, کیا وہ بندہ. لیکن پتہ ہے کیا, میں آئی ڈیفر آن ون تھنگ, جن لوگوں کے لیے وہ اپنا آپ کو ختم کر رہے ہیں نا, وہ لوگ شاید آپ کی بات سننا ہی نہیں چاہتے. ہیٹس آف ٹو جواد احمد کہ اس بندے کے پاس فیم ہے, پیسہ ہے, اس کو کوئی ضرورت نہیں ہے لوگوں کے لیے دماغ اپنا خراب کرنے کی. اینگر ایشوز جو میں نے ان کے جتنے پوڈ کاسٹ دیکھے, ادھر ایک پاکستان میں نا پرابلم بن چکا ہے, اگلے کو ٹریگر کرو, غصہ چڑھاؤ تاکہ وہ بولے, اور جیسے ہی وہ بولے آپ وہ لگا دے. اگر ان کو اینگر ایشوز ہوتے تو ٹیڑھے سوال تو میں نے بھی کیے تھے, لیکن عزت کے ساتھ کیے تھے. He has no anger issues. میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ جرنلزم کے اندر نا جب بھی میں اپنے ینگ لوگوں کو ملتا ہوں جو صحافی بننا چاہتے ہیں, آپ کیا کہہ رہے ہیں یہ پرابلم نہیں ہے, دیٹ از یور رائٹ. آپ کیا کیسے رہے ہیں میکس آل دی ڈفرنس کہ آپ کا انداز بیان کیسا ہے. اگر آپ انٹرویو سٹارٹ کرتے ساتھ ہی اپنے مہمان کے اوپر جو ہے نا چڑھائی کریں گے, ذلیل کریں گے, تو اگلا آپ کی طبیعت صاف آئی تھنک وہ ذلت کی نہیں ہے. وہ ایک پروگرام ہوتا ہے نا جہاں پر سارے ٹک ٹاکرز کو بلا کے ذلیل کرتے ہیں, پھر آپ ٹک ٹاکرز کو بلائیں, آپ ایسے لوگوں کو نہ بلائیں جن کی زندگی میں یا معاشرے میں کوئی امپیکٹ جنہوں نے کریٹ کیا. جواد احمد ایک اچھا انسان ہے, ان کو اینگر ایشوز نہیں ہیں. جتنے بھی پوڈ کاسٹ تھے ان کے اندر ان کو ٹریگر کیا گیا ہے, صاف دل کا بندہ ریئیکٹ کرتا ہے. اور اقرار کو کیا مشورہ دیں گی جس طرح وہ آج کل ان ہاٹ واٹرز؟ I don't know because I don't follow him. میں نے سنا ضرور ہے, میں انہیں ملی نہیں ہوں. جب تک میں ان کو جانوں گی نہیں, I don't know. جب تک میں ان کو جانوں گی نہیں یہ مشورہ نہیں دے سکتی. آن دس نوٹ وی آر گوئنگ آن شارٹ کمرشل بریک. بریک سے واپس آئیں گے, سلسلہ وہیں سے جوڑیں گے جہاں سے چھوڑے جا رہے ہیں. جو بلو دی بیلٹ غیر اخلاقی باتیں کی وہ کیا تھیں, ویڈیو سے انہوں نے اتار دی ہیں, اب کیا ان کے کیس کا سٹیٹس ہے؟ اس آدمی کے لیے I would only say one thing, بیوی تو تمہاری بھی سامنے ہی ہے نا سب کے. آپ جتنی بولڈ اور جتنا کانفیڈنس ہے, کانفیڈنس گھر سے ملتا ہے. آپ کا والد آپ کے پیچھے کھڑا ہوا ہے. میں نے آج تک زندگی میں سوری نہیں کی, غلط تھی بھی تو نہیں کی. وہ ہیں ایسے ہینڈ فل آف مین کیونکہ ان کی مائیں جو ہیں بڑی غیرت مند. یہ بات تھی جو میں نے کی تھی جس کے اوپر پورے انڈو پاک. میڈم ایک صاحب ہیں, جب ان کا ایک شعبہ نہیں چلا تو انہوں نے سوشل میڈیا کا سہارا لیا, اور ان کی اگر آپ انیشل ویڈیوز لیں جو کہ انہوں نے ڈیلیٹ کر دی ہیں, اس کے اندر وہ میڈیکل کے شعبے سے تمام تر بھونڈے مشورے
देते रहे और वो जो तलफ़ुज़ जो प्रोनाउंसिएशन टर्म्स की करते रहे, उससे बेहतर एक लेमैन जो है वो चीजों को तलफ़ुज़ कर सकता है, पर उन्होंने अपने फेम को कन्वर्ट कर लिया इनटू प्रोडक्ट्स एवरीथिंग। Are you talking about that samosa guy? यस, जो आपके पीछे जो है ना वो अभी हाथ धो के पीछे पड़े, जिनको 9 करोड़ रुपए का हर्जाने का आपने मैं सिर्फ समझने की जो चीज है समोसा, तो वो क्या ये मतलब क्या वो मैं तुमको talk about some boys personal stuff. आई थिंक मुझे वो लगता है कि वो बालों में तेल लगाते हैं, मुझे कुछ इस तरह ज्यादा उनके वो डॉक्टर अफान आंवले का तेल stuff guy, the cockroach hair cut and all that. अगर आप उस पे रोशनी डालना चाहिए, हुआ क्या? I don't know. क्योंकि जब तक हमें पता चला सो वो आपने हर्जाने का नोटिस दे दिया था, तो एक ना बड़े अच्छे हकीम साहब हैं, तो उन्होंने बड़ी इंटेलिजेंट बात की, एक सेकंड लूंगा आपको ना, फिर आप जवाब दीजिएगा। मुझे उस बंदे की बात बड़ी अच्छी लगी। देखिए जो इंटेलिजेंस है ना वो अताई है, वो अल्लाह की अता है। कौन सी इंटेलिजेंस? एक इंटेलिजेंस जिसमें आप ऐसी चीजें करते हैं, इंटेलेक्ट है, वो अल्लाह की अता है और वो अल्लाह का रंग है। सो उन साहब ने शुजाबाद से, वो हकीम है और वो अजीब अजीब काम करते हैं पर वायरल बड़े हैं। उनसे मैंने ना इसी ऑफिस में ना वो मुझे मिल गए, मैंने उनसे पूछा कि हकीम साहब एक बात है, मैं तो नहीं आपको अपने प्लेटफॉर्म बैठा सकता क्योंकि जितनी बोल्ड बातें आप करते हैं सो मेरे अंदर अभी इतनी जसारत नहीं है, मेरी ऑडियंस अभी रेडी नहीं उस काम के लिए। तो मैंने उनसे पूछा कि ये जो आप एक नया शोशा छोड़ते हैं ये क्या चीज होती है? उसने कहा जी देखें, आप लोग एनालिस्ट हैं, आप लोगों के मीडिया प्लानर्स हैं, कंटेंट प्लानर है, मेरे पास तो कोई कुछ है नहीं। मैंने हर 3 महीने को एक चवल मारनी होती है। वो चवल, बड़ी इंटरेस्टिंग बात है आगे जो करने लगा था, वो चवल अगर तो चल गई, आपके घरों तक आ गई, पकड़ नहीं हुई तो वो चलती रहेगी। अगर उस पर पकड़ हो गई तो मैं माफी मांग लूंगा और मैं कह दूंगा कि मैंने चवल मारी। अब ये जो डॉक्टर साहब है, क्योंकि ना इनका लीवर का क्लिनिक चल रहा है लाहौर में, इन्होंने एक लीवर का टावर भी बनाया, क्लिनिक बनाया इन्होंने, वो भी नहीं चल रहा। उन्होंने एक फिशरी का फ्रोजन जो है ना फिश का काम भी शुरू किया है, सी फूड फ्रोजन भी वो लोगों को तक पहुंचा रहे हैं। इसका मतलब है कि उनकी मेडिसिन तो चल नहीं रही। अब अगर आप रोशनी डालना चाहें कि वो उन्होंने जो बिलो दी बेल्ट गैर इखलाकी बातें की वो क्या थी, और अब उन्होंने आपसे वीडियो से उन्होंने उतार दी हैं, अब क्या उनके केस का स्टेटस है? Okay, to begin with, उस आदमी के लिए आई वुड ओनली से वन थिंग, बीवी तो तुम्हारी भी सामने ही है ना सबके, ठीक है, मीडिया में ही है, ऐसे ही है ना, ठीक है, पब्लिक डोमेन में। एग्जैक्टली। मैं चलो किसी की बीवी नहीं हूँ, बेटी होंगी, बहन होंगी, फेयर इनफ, बीवी तो तुम्हारी भी यहाँ है। ये जो अल्फाज तुमने यूज किए कि टकाटक के साथ क्या खा रही होंगी वाले लफ्ज तुम्हारी बीवी के लिए भी इस्तेमाल कोई ना कोई तो कर देगा ना। मीडिया बड़ी बेरहम इंडस्ट्री और अवाम उससे भी ज्यादा बेरहम है। तो खुदा करे कि कल को तुम भी अपनी बीवी, बेटी, बहन के लिए सेम अल्फाज सुनो। बद्दुआ नहीं दे रहे, खुदा से कह रहे। दिल दुखा है आपका? नॉट एट ऑल। अगले की औकात क्या है कि वो बात करो। कर दी तुमने, तुम्हें नोटिस मिला तो तुमने आगे से कहा इट इज रिफ्यूज्ड, यू डोंट वांट टू रिसीव इट। बात की थी, पहले होमवर्क तो करना था, थी कौन? हाँ, तुम्हें लगता है कि टिकटॉक के ऊपर इस तरह तुम बना लोगे, तुम्हें तो कोई देखता नहीं है समोसे। यू वुड पुट अप थिंग्स टू गेट सक्सेस बिकॉज ऑफ मी। होमवर्क तो करो, कौन है लड़की, काम क्या करती है। उसके बाद अब उन्होंने वो सारा कुछ डिलीट कर दिया, लेकिन अभी तक तो नहीं, मगर मुझे माफी नहीं चाहिए। एक बात है, मैं आपको जलील कर दूं, हाँ, और उसके बाद कहूं I'm sorry, it's not gonna work bro, it's not gonna work, my lawyer will make sure कि फिशरीज के अंदर से जो कमाई या फिर botanical whatever nonsense products they have or whatever कलेजी फेफड़ा Kleenex or whatever he has, he accommodates. समोसा क्यों कहती हैं आप? Because people told me that he has something to do with samosas. I don't know. ये जो डॉरी है, एक गैरत तो एक अलग चीज होती है। मैंने कहा ग्रेस मर्द की खत्म हो गई है, गैरत बड़ी है। कंदील बलोच जैसी बच्ची के पीछे उसको मारने पे सबसे आगे होंगे गैरत के नाम पे। गैरत नहीं, जो ग्रेस है ना, क्या आप कभी भी आप अपनी औरत को एम्पावर करेंगे। आप अगर वो पैसा कमा रही है, अगर वो कंट्रीब्यूटर बन रही है, तो उसको वो इज्जत देंगे कि जो इज्जत आप अपने भाई को देते हैं अपने खानदान में। फिर आप उस पर वो यकीन करेंगे कि ये रात को 1 बजे भी घर आ रही है, जिस तरह आपका बेटा या आपका भाई घर आएगा तो वो यकीन उसके ऊपर करेंगे। और फिर आप
جب خاندان میں سے یا معاشرہ کوئی اس کے بارے میں بات کرے گا تو آپ منہ سب سے پہلے توڑیں گے اور اس تک بات بعد میں پہنچائیں گے. سوال ہے آپ سے آج میرا, کتنے ہیں ایسے مرد؟ آئی تھنک بہت افسوس سے میرا خیال ہے کہ میں اپنے سوشل سرکل میں دیکھوں تو ہیں ایسے ہینڈ فل آف مین, کیونکہ ان کی مائیں جو ہیں بڑی غیرت مند مائیں. ریشو کیا ہوگی؟ میرا خیال ہے کہ 100 میں سے مشکل سے کوئی ایک مل جائے ڈھونڈنے سے, اور وہ بھی شاید 3 سال کے بعد ایکسپوز ہو جائے. یہ بات تھی جو میں نے کی تھی, جس کے اوپر پورے انڈو پاک ہم نے غیرت مند مرد نہیں چاہیے, ہمیں گریسفل اور سینسیبل مرد چاہیے. غیرت کیا ہوتی ہے؟ جو فادر از سینسیبل, میں آپ کو بات بتاؤں, تبھی وہ ابھی تک بیچ میں پڑے نہیں ہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ میری بیٹی کو میں نے جو ہنر دیا ہے نا, وہ اس کو جو کانفیڈینس دیا ہے, تم جیسے 10,000 اور بھی آ جائیں تو وہ ہینڈل کرے گی. نا ایک چیز کا یقین ہے, ہارنا اس کی نیچر میں نہیں ہے, ڈرتی ہے کسی کے باپ سے بھی نہیں ہے, اینڈ شی نوز آئی ایم دیٹ. یہ جتنے اچھل رہے ہیں نا, یہی زمین پہ بٹھاؤں گی. صفیہ تو دوستی ہوگی؟ نہیں, ایسا کچھ نہیں, میرے دیکھنے والوں کی دوستی آپ سے. چلو ٹھیک ہوگا. ویسے ایک بات پوچھ رہا ہوں, ابھی مطلب کہ رینڈم تھاٹ ابھی دماغ میں ہے, ویسے عورت بکرا کھاتے ہوئے کیا ہی لگے گی, یہ مطلب کیا لگے گی ویسے, یہ سوچنے والی بات ہے. اچھا, یہ مجھے روز ایک دو گریسفل خواتین نے نا مٹن چاپس کھاتے ہوئے ڈالی ہیں, اچھی لگ رہی ہیں. That's your own perspective. یہ مجھے کھانا سرو کرتی ہے روز. ٹھیک ہے. کل ہم نے چکن کھایا تھا, چکن کے اندر ساتھ اس نے مجھے سیلڈ دیا, اب اس کے اندر چمچ بھی آئی, چھری کانٹا بھی آیا, اتنی سی پلیٹ میں اب 3 اوزار ہیں اور چھوٹا سا میل ہے. مجھے نہیں پسند کہ میں ایسے اٹھا کے that's my choice again. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, جس کا جو دل میں آئے. اب لوگ یہ کہیں جی یہ چھری کانٹا استعمال, دیکھو ہمارا براٹ اپ ایسے ہوا تھا. ہم لوگوں کے گھر میں 3 قسم کی چھری, 3 قسم کے کانٹے اور 3 قسم کی رکھی جاتی تھی. You come from an army background, so وہاں پر فنش فوڈ جو ہے نا گھروں کے اندر ہو جاتی ہے. کل کو اگر فار ایگزامپل مجھے لیٹس سے رائل فیملی بلا لیتی ہے کہیں کی, ہاں اپنی اپنی وہ ہے نا لیول ہے, رائل فیملی مجھے بلا لیتی ہے تو وہاں میں کیا کروں, کباب اٹھا کے تو گچ میں کیا کروں گی. میرے والدین نے میری ایسی تربیت کی تھی کہ کل کو جب تم اپنے سے آگے والے لوگوں میں بیٹھو گی تو تمہیں پتا ہونا چاہیے کہ اگر ٹشو زمین سے گر جائے ٹشو زمین پہ تو آپ نے کس طرح سے کس اینگل پہ سے اس کو اٹھانا. ہمیں یہ سکھایا گیا نو ایلبوز آن دا ٹیبل, یہ تو پرانے برٹش رولز تھے. آج آپ لوگ کئی ایسے پولیٹیشینز ہیں جن کا مذاق اڑا رہے ہوتے ہیں, وہ دیکھو کیا کرو, وہ دیکھو, ان لوگوں کو اس طرح سے تربیت نہیں دی گئی. I was پولیٹیشن سے تربیت ہوتی نہیں ہے, مسئلہ I don't know, there are some very صرف صحافت وہ سے وہ کو بنائی دیتی ہے. But the thing is کہ اگر آپ کی ایک اچھی grooming, this is called grooming, کی جاتی ہے, لڑکی نفیس لگے تو کیا مسئلہ ہے؟ کیا کہہ دیا میں نے؟ مسئلہ جو ہے وہ گوشت سے نہیں ہے, مسئلہ یہ ہے کہ she doesn't like to use her hand, اور وہ لڑائی نہیں کرنا چاہتی اور وہ کٹلری اور فوک کو یوز کرتے ہوئے کھانا نہیں. اور بکرا بھی اگین, ایک منٹ, گاؤٹ کی بیماریاں گوڈے رہ جاتے ہیں بھائی. پاکستان میں کس چیز کی مطلب, اگلے دن ایک ویڈیو کسی کی بڑی پازیٹیو چل رہی تھی, انہوں نے کہا کہ بھائی نائٹروجن لیول اوپر ہو جاتا ہے, یورک ایسڈ ہو جاتا ہے. بکرے کے پیچھے بھائی تم اتنے زیادہ نیشنل لیول پہ آ گئے ہو. پر پھر اگر ہم اسی زمرے میں, جس زمرے میں آپ بات کریں, اگر وہ تو ہم جاپنیز فوڈ کی بات کریں اور سشیمیز کی بات کریں, را فوڈ کی جس کی طرف آپ نے اشارہ کیا تھا, وہ تو پیٹ میں کیڑے بھی پیدا کرتی ہے اور اس کی وجہ سے جو ہے نا, اگر آپ گندی جگہ سے کھائیں گے تو نہیں, اس کا نہیں فریا. آل آئی ٹیل یو از کہ اس کا ٹیمپریچر جو ہے نا, جب بھی آپ نے انٹرنیشنلی اگر آپ ٹریول کریں گے نا, یو کین ناٹ ٹیک اوے سشیمیز. آپ جاپنیز میں سے even if you tell them that you really want to do it, they get a contract signed from you. میں اس کی پوائنٹ پہ آ رہا ہوں, اس کی وجہ کیا ہے کہ را فوڈ کا میٹ ٹیمپریچر ہے. ہم لوگ انفارچونیٹلی جس طریقے سے اس کو امپورٹ کرتے ہیں, اس کے اندر وہ جو میٹ ہے اس کا ایکسپوجر ہوتا ہے ڈفرنٹ ہیٹ کے ساتھ, سو اس کے اندر اسی وجہ سے بیکٹیریا پیدا ہو جاتا ہے. اور یہ جو را کاٹ جو ہماری سامن ہے یا ٹونا ہے, اس کو فریشلی پکڑنا چاہیے اور سیم ڈے میں یہ کنزمپشن ہو جانی چاہیے. یہ جو ہم یہاں پر پاکستان میں کوئی بھی بی ایٹ اینی بگ نیم, میں کسی بھی ادارے ریسٹورینٹ کا نام نہیں لے رہا, آپ جو 2-4 بڑے ریسٹورینٹس ہیں جو کہ اس کے پروز ہیں, سو اگر ہم ان کی بھی بات کریں, ریشیو کے لوگ بیمار ہوئے نہیں, پر وہ دیکھیں نا اس میں یہ وہ اسی طرح سے پھر ہم بکرے کے زمرے میں بھی دیکھ سکتے ہیں. نہیں تو یہ جب آپ کی یہاں پہ باہر سریاں پڑی ہوتی ہیں, بکرا پڑا ہوتا ہے, اوپر مکھیاں پڑی ہوتی ہیں, اس کے بارے میں کیوں نہیں بات کرتے؟ ہم اس کے بارے میں کیوں نہیں بات کرتے؟ جب ہم تھائی لینڈ جاتے ہیں
बांग्ला रोड पे जब हम घूम रहे होते हैं, जो वो अपने नेटिव फूड खा रहे थे कि बंदा मुंह पे हाथ रखता है, बैंकॉक में आपको घूमना मुश्किल हो जाता है, आवाजार हो जाता है, वो अपनी जो फूड वो यूज कर रहे होते हैं. पर जिसका जो दिल में आए खाए, मेरी तरफ से खाओ ही ना. मैं तो इनको कहूंगी वेजिटेरियन हो जाओ, एक वक्त का खाना खाओ, it's enough for you. Islamically, again, I don't want to make a statement, लेकिन खजूर और पानी काफी हुआ करता था जंगे लड़ने के लिए. So let's stick to something healthier. So let's stick to something healthier on this note. We are going to go short commercial. मेरे ब्रेक से जब वापस आएंगे सिलसिला वहां से जोड़ेंगे जहाँ से छोड़ेगा. Biggest misconception about गोरी अंग्रेज. पंजाबी बोल लेती हैं. हाय एंड मैं क्या ही कहूँ. क्या आप जाती हैं वो प्राइवेट अकाउंट है उसको उसकी डीपी को थोड़ा सा देखती हैं कि क्या काम का काबिल है, गप मारने वाला काबिल है कि नहीं? मेरे इंस्टा पे जो भी आता है वो मेरे लिए काबिल एहतराम है. इवन वो जो गाली देना. वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक. वी स्टिल इन कन्वर्सेशन विद अमेजिंग गेस्ट. सच की किताब खुली गई है और आप सच बोल रही हैं. सो कुछ सीरियस चीजें, क्योंकि आप सिंस यू आर एन डिफेंस एनालिस्ट और आपके पास वो इनसाइट्स हैं कि जो एक आम शहरी के पास इनसाइट्स नहीं होती हैं, और मैं चाहता हूँ कि अगर आप सच बोलें तो वो इनसाइट्स हमारे आम देखने वालों तक जो है ना पहुंच सकें. सो पाकिस्तान के अंदर अगर पावरफुल लोगों की बात करें, सो क्या पॉलिटिशियंस पावरफुल हैं, मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, सोशल मीडिया, या एक सलूट आपने किसी को मारा था पानी की बोतल अपने लबों से लगा के, या वो सबसे मजबूत है? उनके बारे में तो कोई बात करनी नहीं, वो है मेरे फेवरेट. अब बाकियों की बात करते हैं. और अगर आप पावर की बात करते हो न्यूसेंस की सेंस में, इट इज सोशल मीडिया. और ज्यादा पावरफुल कौन सा है? सोशल मीडिया. नहीं, वो तो न्यूसेंस में है ना. वो तो वो उस चीजों के अंदर है कि जिसकी ज्यादा इम्पैक्ट नहीं है. पर आज का सियासतदान ज्यादा ताकतवर है कि आज का कहना चाह रहे हैं. आज का मीडिया ज्यादा ताकतवर है. सवाल खुल के करेंगे तो जवाब ऐसे वो अंडर हैंड बातें करेंगे, मैं भी फिर जवाब. आज की जो हुकूमत है कि जो आके बजट भी प्रेजेंट कर रही है और जो जा रही है जाके कह रही है कि जी हमने अभी जिनीवा टॉक्स में ये तीर मारेंगे, या हमने जो है ना मुल्क के पूरी दुनिया की जो सुकून को बहाल करने के लिए जो हमने ये काम किया, तो क्या वही काम कर रहे हैं? आर दे मोर पावरफुल, या उसके कंपैरिजन में, क्योंकि एक फरीक की आप बात नहीं करना चाहती है, तो वो उस पर आप बात ना करें, क्या ये ज्यादा ताकतवर है कि आज का मीडिया ज्यादा ताकतवर है कि जब हुकूमत बनाना चाहे तो ये नैरेटिव बना के हुकूमत बना भी सकता है और हुकूमत गिरा भी सकता है? आज का मीडिया अगेन जर्नलिस्ट की देयर इज अ लॉन्ग लाइन. आई डोंट नो जर्नलिस्ट हैं कि नहीं है. पॉलिटिशियंस आई डोंट रियली appreciate many politicians. उसकी वजह ये है या तो डायनास्टिक पॉलिटिक्स आ जाती है, you know, जिसके ऊपर मैं नहीं मानती, मैं नहीं अग्री करती. इस हिसाब से तो पूरे अभी पाकिस्तान के जो पॉलिटिकल सिस्टम है मानती नहीं है. या लेकिन calling one person powerful would be very silly, but yes, calling one person who's doing a remarkable job, that I would say is the CDF. But JD Vance is not, you know, insane. He said he's about the CDF. JD Vance ने कहा कि he's not just a great military statesman. He is a great diplomat. तो अगर उस तरह से देखे जाए तो I feel he is the best, doing the best job. फरमा रही हैं कि JD Vance ने भी सराहा है हमारे फील्ड मार्शल साहब को. सो ठीक है, जो काम कर रहा है उसको क्रेडिट मिलना चाहिए. मूविंग ऑन, एक मीडिया का ऐसा काला सच, देखिए हमें फैशन इंडस्ट्री का भी पता है कि हमें शोबेस का भी पता है कि उसके अंदर जो भी काले सच हैं वो लोगों तक आ गए हैं. जर्नलिज्म का बस सिंस यू आर अ फीमेल, यू आर अ वेरी पावरफुल फीमेल, बहुत सी ऐसी बच्चियां हैं कि जो आती हैं खबरें पढ़ने के लिए, रिपोर्टिंग के लिए. उनके बारे में एक हमारा जो मीडिया है, इलेक्ट्रॉनिक, प्रिंट, बी एट एनी प्लेटफॉर्म जो कि साफा से मुंसलिक है, उसका कोई काला सच है जो आपने डिस्कवर किया है? काला सच तो घर की चार दीवारी में भी होता है. काला सच तो हर जगह होता है. खूबसूरत बात की. या सो मुझे नहीं लगता कि ऐसा कोई नया काला सच मैंने देखा है. वही जो दस्तूर है दुनिया का हर जगह वही है. तो मैं नहीं ऐसा कहूंगी कि कोई नया काला सच मैंने ढूंढा. हाउएवर एक चीज है, इफ यू मेंटेन योर इंटेग्रिटी, अगर आपकी ग्रेस है, आप एक इज्जतदार औरत हैं, तो जर्नी थोड़ा मुश्किल हो जाएगा. हैरासमेंट है, किसी की क्या औकात कि आपको हरास कर दे.
harassment نہیں مجھے کبھی کسی نے ہراس نہیں کیا. کوئی آپ کی فیمیل کولیگز نے رپورٹ کیا تو تم اتنی کمزور کیوں تھی, چپیڑ مار کے آتی. میڈیا مالکان کی طرف سے اکثر جو ہے ہراسمنٹ کے کیسز سامنے آتے ہیں, بڑے بڑے میڈیا ہاؤس کے مالکان. میرے ساتھ تو سب بہت عزت سے چلے ہیں, میں بھی عزت سے ہی چلتی ہوں. میں نے اب آپ اتنی دیر سے مجھ سے بات کر رہے ہیں, کہاں آپ نے مجھے دیکھا ہے کہ میں نرم پڑی ہوں. اپنے آپ کو اگر آپ مینٹین رکھیں گی, اپنی گریس میں رہیں گی, بے شک آپ کو نیچے جو گھس رہا ہے بندہ ہے, لڑکی بنی ہوئی ہے, لکھ ہی جاؤ, آئی ڈونٹ کیئر. اگر میں اپنی گریس مینٹین رکھتی ہوں, if somebody tries to harass me, میں اسی وقت انشاءاللہ پوری طرح طبیعت صاف کر دوں گی. موسٹ انڈر ریٹڈ جرنلسٹ آئی ڈونٹ نہیں, کوئی نہیں لگتا سب کو اس کا سارے بہت اچھا انڈر ریٹڈ, سبھی ٹھیک جا رہے ہیں. آپ کو لگ رہا ہے یار یہ کام بہت اچھا کرتا ہے, پر اس کو وہ موسٹ اوور ریٹڈ جرنلسٹ اگین نو بڈی, سب اچھا جا رہے ہیں. سب جو ہے یہاں پہ کچھ انہوں نے سچ بولنے سے درے کیا, سب اچھا اچھا they're all doing good. دیکھو میری جس دن میں اس اسٹینڈرڈ پہ پہنچ جاؤں گی نا ایز اے جرنلسٹ, پھر میں اس کے اوپر بات کرتے ہوئے اچھی لگوں گی. آئی ایم جسٹ اے بگنر, آئی ایم اے اسٹارٹ اپ, تو میں کسی کے بارے میں اس وقت بہت اچھی بات ہے. کیونکہ جب گیسٹ لائن اپ ہو رہے ہوتے ہیں تو ایک پری کنسیو نوشن ہوتا ہے, ایک ان کی سوشل میڈیا پرسنالٹی ہوتی ہے, یا آپ نے انٹرنیٹ پہ دیکھا ہے, ٹی وی پہ دیکھا ہے, پھر ایک ان پرسن آپ کی ملاقات ہوتی ہے, اور اصل ملاقات جو ہے آف کیمرا ہوتی ہے, کہ جب وہ آتے ہیں, بیٹھتے ہیں, وہ لوگوں سے کیسے مل رہے ہیں, آپ سے کیسے ملے ہیں, ان کے اوور آل مینرز کس طرح کے ہیں. ہر بندہ ہی جب لائٹیں آن ہو جاتی ہیں, کیمرا آن ہو جاتا ہے, سبھی سیٹ ہو کے بیٹھے کہ وہ انسان بیہائنڈ دی کیمرا کیسا ہے. ایک ایسا انسان کہ جس نے آپ کو بڑا ہی سرپرائز کیا کہ وہ اپنی مکمل امیج سے ہٹ کے اس کی پرسنالٹی آپ نے پائی. اب اس کے اوپر پھر شور مت جائے گا. میں تو سچ, ہم نے تو آپ کو سچ کا ایمبیسڈر بنایا ہوا ہے. میں بولتی نہیں ہوں. ہاں, مفتی کبھی, مفتی کبھی, واہ واہ واہ. جو میں نے سنا بچپن میں جو بھی تھا, مجھے نہیں پتا سچ کیا سنا تھا آپ نے, جو بھی سنا, میں کیا بتا رہا ہوں, نیک نامی سنی ہو نہیں, جو باتیں سنی, جو لوگوں نے میڈیا نے پروموٹ کیا, مجھے اتنا پتا ہے کہ there was a particular segment of people جو کہ میری ایک کہیں بھی کسی کانٹیکسٹ میں بات تھی اور ہوئی کوئی بات, انہوں نے وہ سارا کچھ کٹ ان کر کے اندر سے ایک چیز نکال کے اس پہ ریلے چلا دی, اوے اس لڑکی نے یہ کر دیا. اس ٹائم پہ that person stepped forward, مفتی کبھی, واہ واہ واہ, he stepped forward and he said یہ میری پوتی ہے. تو میں اس آدمی کی عزت نہ کروں؟ پتہ نہیں ہمارے سروں پر جس طرح کسی نے ہاتھ نہیں رکھا, شاید آپ کے ساتھ ابھی اتنا برا ہوا نہیں. ہمارے سروں پہ تو ایسے مرد مفتیوں نے کبھی ہاتھ نہیں رکھا. ہو سکتا ہے کہ آپ کو ضرورت پڑے تو وہی سامنے آئے, ہر ایک سے بنا کے رکھنی چاہیے. اور آپ جو دیکھ رہے ہیں, جو لوگ کہہ رہے ہیں, اس پہ بلیو نہ کیجیے. ان کو آپ نے شریف النفس پایا؟ میرے ساتھ تو اچھے ہیں, شریف آدمی ہے, شریف آدمی. یہ جو ان کے بارے میں نئی ڈیلی کوئی نہ کوئی نئی چیز سننے کو ملتی ہے. دیکھو اب وائرل کرنے کے لیے یہاں پہ لوگ بڑا کچھ کر رہے ہیں. تو مفتی صاحب وائرل ہونے کی نہیں ساری چیزیں کرتے ہیں, لوگ ان کے ساتھ الٹی پلٹی باتیں کرتے ہیں, وہ پھر آگے سے مفتی ہیں, وہ نہیں ہیں. آپ سے سوال پوچھ رہی ہوں, پڑھے لکھے ہیں آپ, کیوں وہ اسکالر نہیں ہے, ریلیجس اسکالر نہیں ہے؟ کوئی اسکالرشپ اسکالری بات تو انہوں نے کی کوئی نہیں ہے, سوائے اس کے کہ وڈکا جو ہے حرام نہیں ہے, یہی فتویٰ ہم نے ان کا سنا ہے. ایک منٹ, آپ میرا پوڈ کاسٹ ضرور ان کے ساتھ دیکھیے گا. ہی ہیز ہز اون جسٹیفیکیشن. اگین ریلیجن آپ لوگوں نے ہی اسکالرز بنائے ہیں, فالو کرتے ہیں, ان کے بھی کئی فالوورز ہیں. مجھے نہیں پتا کہ وہ ٹھیک کرتے ہیں غلط کرتے ہیں, میں اتنا اسلام یا دین کو نہیں جانتی, نہ میں نے ہندوازم پڑھی, نہ میں نے کرسچینٹی پڑھی, تو میں دین کے اوپر بات کرنے کی اوقات ہی نہیں رہی. آپ نے ان کو اچھا پایا, مجھے پوتی کہا, عزت دی, میرے لیے تو عزت کی قابل. ایک انٹرویو آپ نے کیا ہو, اور اکثر کبھی ہوتا ہے نا کہ آپ اپنی کلپ دیکھتے ہیں یا خود انٹرویو دیکھتے ہیں, اور آپ کو لگتا ہے کہ وہ انٹرویو یار بہت اور زیادہ ویوز ڈیزرو کرتا تھا, پر شاید آپ کی آڈینسز وہ کانٹینٹ کنزیوم کرنے کے لیے انفارچونیٹلی ابھی ریڈی نہیں ہے. کوئی ایسا دل میں دماغ میں کوئی چیز ہو؟ That was General Zahid Mahmood. اچھا. He is an actual defense analyst associated with the NDU. The analysis that he gives, he is everywhere. Al Jazeera. Was he the core commander at one point of time of Lahore? I'm not sure. Achha. Yeah. So General Zahid کا جو میں نے انٹرویو کیا, it was one thing جو ہر پاکستانی کو دیکھنی چاہیے تھی, پر نہیں دیکھ سکے, پر لوگوں نے نہیں دیکھا. He is one man جن کا analysis is always fact based. انڈو پاکستان کے اوپر تھا,
almost everywhere. When you're doing Yeah. international affairs, it means any सही है. topic that is running. So you think कि वो So, लोगों को ज्यादा yes, देखना चाहिए. General Zahid जो बात करते हैं, everyone should listen to him. टीवी और यूट्यूब फ्रिया की नहीं है, क्या प्लेटफॉर्म ज्यादा प्रेफरेबल है? दोनों ही ठीक है. ज्यादा पसंद कौन सा है? मैं टीवी नहीं देखती. मैं नहीं देखती, मैं क्यों झूठ दिस इज बोलूं? लाइक कि आप किसी एक्टर से पूछे कि ड्रामा के फिल्म वो ड्रामा एक्टर हो, वो क्या मैं ड्रामे तो देखता नहीं हूँ, मैं नहीं देखती. सिर्फ करता हूँ भाई. हाँ. तो ये प्रोग्राम्स देखती नहीं है, ये हर चीज टीवी करती यूट्यूब है. पे मिल जाती है हाँ. ना. मुझे क्या पड़ी है, मैं इतनी बड़ी स्क्रीन हाँ. ऑन करके तो पर I think स्पेशली एक ना टीवी का अपना अपना चार्म है, क्योंकि अभी एक टीवी हम्म. इस टाइप टीवी रिकॉर्डिंग के लिए एक टीवी का चार्म है. मैं अब सुबह जिम में गया, सो आई गो टू फेज 5 में एक जिम है, सो शेप्स. सो वहां पर ना एक जो है ना मेरा जो हेल्पर था, स्पॉट बॉय, वो मुझे कहता बॉस सुबह आपको टीवी पे देखा था, तो हम सब ने कहा ये हमारे मुस्तफा भाई हैं. अब वो कहीं आगे कर रहे थे टीवी, कुछ चैनल चेंज कर रहे, स्पोर्ट्स पे जा रहे हैं, तो न्यूज चैनल से गुजरते गए. तो अब ये एक वो चीज है कि टीवी स्टिल मतलब कि उन लोगों तक पहुंचता है कि जो शायद वो स्मार्टफोन में वो चीजें देखते ही क्यों नहीं. अच्छा, मेरा ये ओपिनियन डिफरेंट है. जिसके पास मोबाइल है ना, वो आराम से लेट के ना रजाई लेके नहीं फ्री, पर उसमें ना एल्गोरिथम लग जाता है. हाँ. मतलब कि जो हमारी तरह का कंटेंट देखते ही नहीं ना, वो अपनी तरह का कंटेंट देखता है. देखते होंगे तो लोग. टीवी में एल्गोरिथम कोई नहीं है. आपने एकदम से वो गाने के चैनल से आप आगे के न्यूज पे आ गए, न्यूज से आगे गए स्पोर्ट्स पे आ गए, तो उसमें आपकी विजिबिलिटी या मैसेज ज्यादातर. बिकॉज़ आई हैव वेरी लिमिटेड टाइम, थोड़ा टाइम होता है मेरे पास. हाँ ठीक है. तो मैं अपनी उसमें जो preferability एग्जैक्ट चीज देखनी है, हाँ. मैं यूट्यूब लगाऊंगी, उतना सुनूंगी जितना जरूरी है, उसके बाद चलो. गुड. आजकल के हिसाब से क्रेडिबिलिटी इज मोर वैल्यूएबल इन योर पॉइंट ऑफ व्यू, और रेटिंग इज मोर वैल्यूएबल इन योर. क्रेडिबिलिटी. सही साफी हैं आप. ये एक साफी की बेसिक ट्रेनिंग होती है, बिकॉज वो उसको आपके रेटिंग और व्यू से कोई फर्क नहीं पड़ता. वो कहता है मेरी कुछ जान चली जाए, मेरी क्रेडिबिलिटी जो है वो किसी भी तरीके से ऑनलाइन ना है. मूविंग ऑन, जर्नलिज्म और कंटेंट क्रिएशन. I was never a content creator. I am still not a content creator. I will forever be a journalist. So आजकल I'm just seeing the journalists कि वो मतलब कि इवन के इकरार जैसे सीनियर सहाफी जो हैं, वो भी डेली उनकी जो है ना वाइफ्स जो हैं वो डेली व्लॉगिंग कर रही हैं, और उनकी लाइफ जो है वो जो रियल और रियल लाइफ दोनों को दिखाने की कोशिश कर रही हैं वो. सो कंटेंट क्रिएशन जो है क्या इम्पोर्टेंट है सहाफत को जिंदा रखने के लिए? क्योंकि अब आप देख लें कि जो मेन स्ट्रीम के जर्नलिस्ट हैं, आपके ए टियर के एंकर्स हैं, उनके टीवी शोज कोई नहीं देखता, पर उनका तजिया जो है वो जो आके अपने प्राइवेट यूट्यूब चैनल की नहीं और डिफरेंट प्लेट सारे हैंडल्स की नहीं करते हैं सोशल मीडिया, वो देखा और सुना जाता है. इट्स चॉइस अगेन. मैं तो अपनी पर्सनल लाइफ कभी किसी के साथ शेयर नहीं करना चाहती. ये अपनी पर्सनल लाइफ जो है किसी का शेयर नहीं करती. जल्दी वाले वन लाइनर, क्योंकि टाइम का मैं आखिरी सेगमेंट. फेम और प्राइवेसी. वायरल फॉर द रॉन्ग रीजंस और इग्नोर्ड कंप्लीटली. पर होता हुआ जो अल्लाह की मर्जी होती है, जहां से जाना होता है वो आपको आ जाता है. मूविंग ऑन, बिगेस्ट मिसकंसेप्शन अबाउट. गोरी अंग्रेज है, जटनी है, ऐसी वैसी. कसम से पंजाबी बोल लेती हैं. हाय, मैं क्या ही कहूँ. I understand Punjabi, I speak Punjabi, I'm good at Punjabi. I was raised in a Punjabi घराना. तो कुछ बोल के सुनाए ना. अब ये मैं आपको डायलॉग देता हूँ ना. आपने सेम चीज जो आपने कहा था कि लड़की बकरा खाते हुए क्या ही लगेगी, ये पंजाबी में एक बार दे देंगे. I'm done with that statement. Anything else? पंजाबी में है. चलो मेरा हाल पूछ लो पंजाबी में. क्या हाल है? के हाल है, ये नवी किस्म की पंजाबी है. की हाल है तो हमने सुना था. There are dialects in Punjabi. ये तो हिनको है. के हाल है हिनको, ये जनूबी पंजाब की. तो भाई मैं अगर सराइकी में बोलती हूँ तो प्रिया से हमने नहीं बहस करनी, हमने आगे मूव कर. मूविंग ऑन, प्रिया. One meme that made you laugh like anything. You were all over the place laughing. Okay, there's this girl बहार के नाम से. आई थिंक शी इज द क्यूटेस्ट. और मेरी आवाज अगर वाकई में किसी पे क्यूट लगी है ना, बहार नाम की कोई बहार, या एक मीम जिसने आपको बहुत ही अनॉय किया. आपने कहा कि जहर तरीन इंसान, तुम्हें शर्म नाम की चीज नहीं है तुम्हारे अंदर. नहीं, किसी ने भी अनॉय नहीं किया. सिर्फ ये समोसा अंकल ने. वो तो बेचारा अपनी उसकी लिखी हुई थी ट्रक के नीचे. ट्रक के नीचे आ गए. मजे ज्यादा नहीं लगते ना. प्रिया के ट्रक के नीचे आके कुचल के उनका आलू
रोड पे फैल गया. मजे नहीं लेना चाहिए, फिर ट्रक भी होता हाँ, है. ट्रैक भी हो. क्या है? मूविंग ऑन, आप अपने कमेंट्स पढ़ती हैं? अगर पढ़ती हैं तो एक ऐसा कमेंट जो बड़ा अच्छा लगा आजकल के सिनेरियो में, इन Okay. दिनों में. So it's Indian audience mostly women. Women. Indian women. What एक कुछ चीज, more power to you, इस तरह की Yes, चीजें. it was more power to you. We thoroughly enjoyed your podcast. Keep doing what you're doing. We in India love you. If somebody sends you a DM or any sort of a message, कोई opposite gender का, would he be completely be blocked? और बातचीत मेरे सवाल पूरे नहीं हुआ. क्या आप जाती हैं, वो प्राइवेट अकाउंट है, उसको उसकी डीपी को थोड़ा सा देख के देखती हैं कि क्या काम का काबिल है, गप मारने वाला काबिल है कि नहीं? बिल्कुल भी नहीं. मेरे इंस्टा पे जो भी आता है वो मेरे लिए काबिल एहतराम है. इवन वो जो गाली देने आप उससे बात करती हैं? मैं तो वॉइस नोट्स भी भेज देती हूँ. हाँ, वेरी नाइस. क्या बुराई है, ये मेरे लोग हैं. ज़ोडिएक साइन क्या आपका? Zodiac sign is Aquarius, January born. मोस्ट अंडररेटेड प्रोफेशन इन पाकिस्तान. आपको लगता है बहुत मेहनत करते हैं पर उतनी पज़राई नहीं मिलती माशरे में? House help. House help. And I think because I also have an army background, so इधर ही रुक जाओ when we were फौजी बैकग्राउंड. हाँ, अब इनको ट्रोल कीजिए. so हम जो हैं and I have done my schooling from one of the most leading schools of army in Pakistan. So हम वहाँ पे जो हमारी हाउस हेल्प होती थी, या हमारी जो मेस की हेल्प होती थी, हमको चाचा कहते थे. जी, यही कहने हम उनको चाचा कहते थे. हम क्या कहते थे? चाचा. आप हाँ, तुम वाला मजाक चाचे को कैसे तुम कह सकते हैं? हम लोग चाचा बात सुनाइए, इस्त्री कर रहा है, चाचे को तुम कैसे कहेंगे? एक मिनट प्लीज कहते थे कि नहीं कहते थे? हाँ, अगर ना कहें और अब्बा को रिपोर्ट या अम्मा को चली जाए कि आपने उनके साथ हल्की सी भी आवाज ऊंची की है, ठीक है, ये वो कहें कि जी साहब ने या बीबी ने बात नहीं सुनी, तो कितनी बेइज्जती होती थी अम्मा. मैं आपको आज की कल रात का वाकया सुनाऊं कि मेरा जो द पर्सन हु लुक आफ्टर माय कार ड्राइवर है, उसको मैंने मेरा एक टाइम 9 मिनट्स में निकलना होता है, बिकॉज आज मेरा तो जल्दी जिम जाना था बिकॉज ऑफ दिस शोज एंड रिकॉर्डिंग एवरीथिंग. 2 रिकॉर्डिंग्स थी. सो मैंने उसको मैसेज किया है. सो मेरे साथ जो बैठा मेरा दोस्त हंस रहा था, मैंने अपने ड्राइवर को कहा कि आसान को, और मेरे से छोटा है वो असाल को, मैंने यार फलां भाई मैंने सुबह इतने बजे निकलना है, तो मेरी गाड़ी यहाँ से साफ करके इसको ये कर देना. सो मैनर्स जो है वो, अगर आप मैनर्स वाला आदमी है तो ताकत, पैसा, शोहरत देख के तो आप तमीजदार नहीं होते. इसी सेंटेंस को मैं कह दूं, थल्ले लगे हैं कर दे मुलाजिम, मतलब डरना है, काना है. और बुढ़ी थल्ले अगर आप कहेंगे तो लगे हैं यार, इसमें कौन सी बात है? क्यों नहीं? व्हाई नॉट? बेसिकली वो जो आप सो कॉल्ड थल्ले लग रहे हो ना, आपने सिर्फ उसको ये भरम दे देना, अच्छा यार तू ठीक है, उसमें उसका इतना खून भर जाएगा कि वो आपके पैरों में बिछ जाएगी खुशी खुशी. वो मर्द जो कभी कभी गुस्सा करता है ना, तो पूरा घर भी हिलता है. रोज ये चिक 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 चिक. जो शेर कभी कभी धाड़ता है, जो ज्यादा करता है ना, वो गाड़ी की आवाज, मोटरसाइकिल की आवाज बहू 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 करता है. क्या होता है? वो मर्द नहीं है. Nobody gives a... No, वो मर्द थोड़ी है. वो चिक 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 चिक. आपने कभी देखा घर में बात जो है ना, क्योंकि मेरा फेवरेट टॉपिक है, बच्चियां जब 2 बेटियां खेल रही हो ना, तो वो चेक चाहती हैं. लड़कों की चेक चाहने के बाद ही तो उनकी चीखने की आवाजें आ रही होती हैं. वो लड़ेंगे एक दूसरे से, मुक्का मारेंगे. बच्चियां जो है ना चेक चाहती हैं. चेक चाहना बच्चियों को, फीमेल्स को ज्यादा बोलना, अच्छा दिखना, इवन कि जितने मेकअप ब्रांड है, कॉस्मेटिक ब्रांड है, आप दुनिया में किसी भी मॉल में चले जाएं, खवातीन के ब्रांड्स हैं. मर्दों बेचारे को तो पहले को ब्रांड होते हैं, अब 4-5 ब्रांड है जो मर्दों को डील करते हैं. आजकल बड़े, पर मर्द जो है वो फेशियल भी जाते हैं, अब तो एस्थेटिक्स जाते हैं, हेयर डोज भी कराते हैं, मैनी पेडी. बट आई टेल यू वन थिंग, मर्द जो है खामोश, ग्रेसफुल, सोबर ही अच्छा लगता है. उसकी एक निगाह में इतना दम होना चाहिए कि दोबारा बात ही ना हो. एक कल्चरल हैबिट जो आपको बहुत अनाई करती है. कल्चरल, हमारे पास बहुत सी कल्चरल हैबिट्स हैं, मिथ्स हैं, जैसे कि आपने अब तो कल्चरल हैबिट बन गई अपने से कमजोर के ऊपर ओए करके बात करनी है. आपने दिस इज अ कल्चरल हैबिट कि आपने किसी की भी शादी में दिल कर रहा ना कर जाना है और जाके उसको वरतना है. नहीं है, जेब में पैसे ना आ जाओ, मैं तो नहीं. आई एम सेइंग कि आपने फेक होने से बेहतर है कि आप कल्चर की मुख्तलिफ हैबिट्स. देयर इज वन थिंग, जिस तरह बच्ची की एक टाइम पे शादी करना, दिस इज अ कल्चरल हैबिट और अ कल्चरल नॉर्म. हिपोक्रेसी. हम एज अ कॉम हिपोक्रेट्स, करते कुछ है, बताते कुछ है, चाहते कुछ है,
मगर एक्सेप्ट नहीं करता. आज जितने भी यहाँ पे ट्रोलर्स हैं, मेरे लिए कितने गंदे अल्फाज इस्तेमाल करते हो, मेरी शक्लें गंदी करते हो. कल को तुम्हारी बेटी होगी, तुम्हारी बीवी, तुम्हारी बहन, तुम्हारी माँ, फिर कैसा लगेगा? अब एक लड़की अगर तुम्हारे सामने मीडिया पे है और वो इतनी स्ट्रांग है कि तुम तंग आ गए उसकी स्ट्रेंथ से, तुम फीड्स चेंज करते हो, नजर तो मैं ही आती हूँ. देखो मुझे, द पॉइंट इज हिपोक्रेसी ना करो. तुम भी चाहते हो कि कल को तुम्हारी बेटी भी इस तरह किसी के सामने इंटरव्यू दे रही हो, खुल के बोले, किसी मर्द से ना डरे कि जो ओह माय गॉड मुझे हरास कर दिया. नहीं, तुम भी चाहते हो कि तुम्हारी बेटी ताकतवर बने. तुम चाहते हो कि तुम्हारा मुआशरा उसको उतनी ही अपॉर्चुनिटीज दे जितनी नहीं है. तो फिर झूठ ना बोलो. थैंक यू सो मच फिया फॉर कमिंग इन. और मैं सच बोलने वाले और हिम्मतदार औरतों का तो हमेशा से मदा हूँ. आप जो करें अच्छा करें. आई विश यू बेस्ट ऑफ लक फॉर योर फ्यूचर एंडेवर्स. थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग द प्रोग्राम. अगर आप सोशल मीडिया पे देख रहे हैं, कमेंट सेक्शन में जाके अपनी राय से आगाह जरूर कीजिए.